हुकूमत ने एफबीआर को फ्री हैंड दे दिया है। अब एफबीआर आपके बैंक अकाउंट से जितनी चाहे अमाउंट निकाल सकती है और आपको बिना बताए निकाल सकती है। हुकूमत ने एफबीआर को ये इख्तियार क्यों दिया है और एफबीआर ऐसा क्यों करेगी और आप अपना बचाव कैसे कर सकते हैं, अपने बैंक अकाउंट को सेव कैसे कर सकते हैं। मैं बात करने वाला हूँ आज उस टैक्स ऑर्डिनेंस के बारे में जो हुकूमत ने 2 मई को पास किया। ऑर्डिनेंस क्या होता है ये मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि जब कौमी असम्बली का सेशन नहीं हो रहा होता और किसी कानून को हुकूमत ये समझती है कि फ़ौरन अमल दरामद होना चाहिए, नहीं तो मुल्क को नुकसान होगा, तो एक ऑर्डिनेंस पास किया जाता है। इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए 2 मई को टैक्स लॉज तरमीमी ऑर्डिनेंस 2025 पास किया गया, जिसके ज़रिए एफबीआर को गैर मामूली इख्तियारात दिए गए। ये कानून अचानक क्यों लाया गया और इस कानून को लाने से पहले कौन सा कानून अमल दरामद था और उसमें क्या कमज़ोरियाँ थी जिसकी वजह से इस कानून को लाया गया, और इस कानून के आने के बाद एफबीआर के पास कौन से नए इख्तियारात आ चुके हैं। और एंड पे मैं आपको बताऊंगा कि आपको एज अ टैक्स पेयर कौन से स्टेप्स लेने चाहिए ताकि आप इस कानून के आने के बाद अपनी हिफाजत कर सकें। ये मैं मशवरे आपको दूंगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खालिद बारी है, मैं एडवोकेट हाई कोर्ट हूँ। मेरे साथ मशवरा करने के लिए या मेरी सर्विसेज हासिल करने के लिए आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके रब्ता कर सकते हैं। इस ऑर्डिनेंस के आने से पहले कोई भी ऐसा टैक्स केस जिसका फ़ैसला इवन के हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से आ भी जाता था, तब भी एफबीआर के पास ये इख्तियार नहीं था कि वो फौरी रिकवरी कर सके, क्योंकि टैक्स पेयर के पास ये इख्तियार होता था कि वो उस फैसले के खिलाफ अपील करे या उसकी रिव्यू पिटीशन दायर करे। तो जब तक अपील और रिव्यू पिटीशन का इख्तियार होता था उसके पास, तब तक एफबीआर के पास ये इख्तियार नहीं था कि वो उससे फ़ौरन टैक्स वसूल कर सके जिसका फ़ैसला हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया है। इसलिए टैक्स दहिंदा अक्सर ये कहता था कि मेरे पास काफ़ी वक्त है अपील का, या कोई और कानूनी रास्ता मेरे पास है जिसके ज़रिए मैं इस अमाउंट से बच सकता हूँ जो कि मैंने टैक्स की मद में देनी है या जिसका फ़ैसला मेरे ख़िलाफ़ आया है। क्योंकि ये जो केसेस हैं ये 10-10, 12-12, 15-15 साल एक लंबे अरसे के लिए चलते थे, जिसका नतीजा ये होता था कि एफबीआर को टैक्स रिकवरी में मौखर होती थी और हुकूमत को रेवेन्यू मिलने में एक बहुत बड़ी रुकावट थी। तो लिहाजा 2025 के मई में, 2 मई में इस ऑर्डिनेंस को लाया गया और इस कानून को पास किया गया, सिर्फ इसलिए ताकि इन तमाम रुकावटों को हटाया जाए और टैक्स पेयर से फौरी टैक्स रिकवर करवाया जाए। ये टैक्स ऑर्डिनेंस क्या कह रहा है? सबसे पहली बात ये कहता है कि कोई भी ऐसा मामला, कोई भी ऐसा केस जिसका हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में फ़ैसला हो चुका है, तो उसका टैक्स फौरी अदा करना पड़ेगा। कोई भी इशू जब अराइज़ होता है, सबसे पहले एफबीआर टैक्स पेयर को नोटिस भेजता है। उसकी कार्रवाई कमिश्नर के अंडर होती है। कमिश्नर के यहाँ फ़ैसला आने के बाद फिर वो जाता है केस ट्रिब्यूनल में, अगर वो अपील करना चाहे तो। और अगर ट्रिब्यूनल भी फ़ैसला टैक्स पेयर के ख़िलाफ़ दे दे, तो देन उसके पास अपील का इख्तियार होता है कि वो हाई कोर्ट में अपील करे। हाई कोर्ट में भी फ़ैसला अगर उसके ख़िलाफ़ आता है, तो उसके पास अपील करने का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट में होता है। तो अब इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए ये करार दिया गया है, ये कानून बना दिया गया है कि अगर हाई कोर्ट में उसका केस चलता है और उसका फ़ैसला उसके ख़िलाफ़ आ जाता है, तो अपील का इख्तियार तो उसके पास है, लेकिन जो फ़ैसला उसके ख़िलाफ़ आया है, उसमें जो टैक्स वो पेएबल है, जो टैक्स उसने पे करना है, वो फ़ौरन पे करेगा, चाहे वो बाद में अपील ही क्यों ना करता रहे। हाँ, अगर वो अपील करता है, अपील में फ़ैसला उसके हक़ में आ जाता है, तो एफबीआर उसका जो टैक्स उससे रिकवर किया है, उसको वापस देने का पाबंद है। लेकिन ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि एफबीआर से टैक्स वापस लेना कितना मुश्किल है, कितना टफ़ प्रोसीजर है। तो लिहाज़ा इस चीज़ को कैसे टैकल करना है, अपने आप को कैसे सिक्योर करना है, ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। दूसरी जो तब्दीली इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए लाई गई है, वो ये है कि एफबीआर अपने टैक्स अफ़सरान को किसी भी कारोबारी जगह पे बिठा सकता है। क्यों? ताकि उनकी प्रोडक्शन पे नज़र रखी जा सके, उनकी सेल्स को काउंट किया जा सके, और अगर वो कोई ऐसा स्टॉक है जो उन्होंने ज़ख़ीरा करके रखा है, उसकी निगरानी कर सके, ताकि आर्टिफ़िशियल तौर पे कीमतों को ना बढ़ाया जा सके। तीसरे नंबर पे एफबीआर को ये इख्तियारात दिए गए
کہ وہ جعلی سٹیمپس، بارکوڈ یا بغیر ٹیکس لیبل والی اشیاء پہ سخت ایکشن لے، اور اس کے لیے ایف بی آر کو یہ بھی اختیار دیا گیا کہ وہ دوسرے محکموں کے افسران کو بھی اس کارروائی میں شامل کر سکتا ہے، ان کو بھی اپنے یہ اختیارات دے سکتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آرڈیننس کیوں لایا گیا، اس کی ضرورت کیا تھی، یہ کیوں ضروری ہو گیا تھا۔ یہ ترمیم اس لیے ضروری تھی کیونکہ ٹیکس کلیکشن میں تاخیر ملک کے مالی نظام کو متاثر کر رہی تھی، اور دوسرا یہ کہ کاروبار اپنی آمدن یا فروخت چھپا لیتے تھے کیونکہ نگرانی کا کوئی مؤثر نظام نہیں تھا، اور تیسرا یہ کہ جعلی اشیاء کی فروخت پر حکومت کو ریونیو کا نقصان ہو رہا تھا۔ یہ آرڈیننس ایک طرح سے ایف بی آر کو ریئل ٹائم انسپیکشن اور فوری ریکوری کی طاقتور اختیارات دیتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے ایز اے ٹیکس پیئر۔ آپ کو اس قانون کے آنے کے بعد اپنے بینک اکاؤنٹ کی کیسے پروٹیکشن کرنی چاہیے، اور بات یہاں پہ صرف ختم نہیں ہوتی۔ ایف بی آر یہ بھی کہتا ہے کہ اگر آپ کے بینک اکاؤنٹ میں پیسے نہ پڑے ہوئے اور ایف بی آر کو وہ رقم نہ ملی جو کہ ٹیکس کی مد میں آپ سے مطلوب ہے، تو ایف بی آر ان چیزوں کو قبضے میں لے گا جو کہ آپ کے نام پہ ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی پراپرٹی آپ کے نام پہ ہے یا گاڑی آپ کے نام پہ ہے، تو اس کو ضبط کرے گا، پھر اس کو نیلام کرے گا، اور اس نیلامی سے اپنے ٹیکس کی رقم حاصل کرے گا اور بقیہ رقم آپ کے حوالے کرے گا۔ اور اگر آپ کے نام پہ کوئی ایسٹ نہیں ہے تو پھر آپ کو گرفتار کیا جائے گا، اور تب تک آپ کو نہیں چھوڑا جائے گا جب تک آپ ٹیکس اماؤنٹ ایف بی آر کو پے نہیں کر دیتے۔ تو یہ بہت سخت قانون ہونے والا ہے، اس سے اپنے آپ کو آپ نے کیسے بچانا ہے تاکہ آپ کی لائف نارمل چلتی رہے، آپ کا بزنس سموتھلی رن ہوتا رہے، اور آپ کے لیے اور آپ کی فیملیز کے لیے کوئی مشکلات نہ کھڑی ہو جائیں۔ تو سب سے پہلا آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ کوئی بھی نوٹس آپ کو آئے، چاہے آپ کو فزیکل لوکیشن آپ کے ایڈریس پہ آئے، چاہے آپ کے ایف بی آر آئرس اکاؤنٹ ڈیش بورڈ پہ آئے، تو آپ نے اس کو ہلکے میں نہیں لینا۔ آپ نے فوراً اس کا حل نکالنا ہے، دیکھنا ہے کہ یہ نوٹس کس چیز کے لیے آیا ہے، اس میں کیا لکھا ہے، اور اس کو رسپونڈ کیسے کرنا ہے۔ بالکل یہ آپ لوگوں کے لیے آسان نہیں ہوگا، لیکن آپ اس کے لیے ٹیکس ایکسپرٹس کی خدمات حاصل کریں، ٹیکس لائر کی خدمات لیں۔ میری خدمات لینے کے لیے میرا واٹس ایپ نمبر اویلیبل ہے۔ اب آتے ہیں اہم بات کی طرف۔ اپنی قانونی حفاظت کے لیے آپ نے اپنی ٹیکس فائلنگ مکمل اور بروقت کرنی ہے۔ اپنی ٹیکس ریٹرن میں اپنی انکم، ایکسپینسز اور ایسٹس کی ڈیٹیلز پراپر طریقے سے دینی ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ آپ کی ریٹرن ڈیڈ لائن سے باہر نہ جائے، ڈیڈ لائن سے پہلے ہی فائل ہو جائے، کیونکہ جب آپ کی ریٹرن ڈیڈ لائن کے بعد فائل ہوتی ہے تو تب آپ ایف بی آر کی نظروں میں آتے ہیں، تو دین آپ کے اکاؤنٹس کی آڈٹ ہونے کے زیادہ خطرات ہوتے ہیں۔ دوسری، آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ کا جو بھی ٹیکس بنتا ہے آپ نے اس کو پے کرنا ہے، اور یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ فوری پے کرنا ہے، اس کو تاخیر نہیں دینی، کیونکہ جتنا آپ اس کو ڈیلے کرتے جائیں گے اتنی ہی آپ کے لیے مشکلات زیادہ کھڑی ہوتی جائیں گی۔ آپ کو جرمانہ بھی دینا پڑے گا، پھر ایف بی آر آپ کے خلاف ایکشن بھی لے گا۔ تو ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں، اور جو بھی آپ کا ٹیکس بنتا ہے اس کو بروقت جمع کروائیں۔ تیسرا، اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو اپنی تمام رسیدیں اور سٹاک ریکارڈ کو مکمل رکھیں، اور اگر ایف بی آر کی ٹیم یا کوئی بھی آفیسر آپ کے پاس جائز نگرانی کے لیے آتا ہے تو آپ نے اس کو نہیں روکنا، کیونکہ یہ اب قانون بن چکا ہے، آپ نے ان کو اسسٹ کرنا ہے۔ اگر آپ ان کے خلاف کوئی قدم اٹھائیں گے تو پھر آپ کے خلاف قانونی کارروائی ہو سکتی ہے۔ فورتھ، آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ کو لگے کہ آپ کا کیس کمزور ہو رہا ہے تو کسی ماہر ٹیکس وکیل یا کنسلٹنٹ سے فوراً رابطہ کریں۔ کبھی بھی اپنے ٹیکس نوٹسز کو اور اپنے کیس کو خود حل کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ یہ بہت کمپلیکیٹڈ میٹرز ہوتے ہیں۔ چھوٹی سے چھوٹی غلطی آپ کو بڑے سے بڑا نقصان دے سکتی ہے۔ اینڈ پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ ایف بی آر سے ٹیکس نوٹس سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں، یہاں پہ کلک کر کے آپ یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔